थके मांदे हो बोझ के दबे। तारीफ हो, तारीफ हो। लूका मुकद्दस लूका की लिखी की मार्फत इंजील मुकद्दस चौथा बाब और उसकी 16वीं ता 21वीं आयत तक खुदा के कलाम में से पढ़ेंगे बड़े ध्यान से। और मेरा ईमान है कि आज आपकी ज़िंदगी के अंदर बड़ी तब्दीली आने वाली है। आमीन। तो कलाम में लिखा ईमान लाने वालों के दरमियान मौज से होंगे। मरकज़ 16:17 ईमान लाने वालों के दरमियान और मौज से बीमारियां, नाकामियां, परेशानियां ये सब तब्दील हो जाती हैं, ख़त्म होती है। 16वीं आयत से लूका 4:16वीं आयत से पढ़ते हैं। वो नासरत में आया जहाँ उसने परवरिश पाई थी और अपने दस्तूर के मुआफ़िक सब्बत के दिन इबादत खाना में गया और पढ़ने को खड़ा हुआ। और यशायाह नबी की किताब उसको दी गई और किताब खोलकर उसने वो मकाम निकाला जहाँ यह लिखा था कि खुदावंद का रूह मुझ पर है, इसलिए कि उसने मुझे गरीबों को खुशखबरी देने के लिए मसा किया। उसने मुझे भेजा है कि कैदियों को रिहाई और अंधों को बिनाई पाने की खबर सुनाओ, कुचले हुओं को आज़ाद करो और खुदावंद के साले मकबूल की मुनादी करो। फिर वो किताब बंद करके और खादम को वापस देकर बैठ गया और जितने इबादत खाना में थे सबकी आंखें उस पर लगी थी। वो उससे कहने लगा, आज यह निविश्ता तुम्हारे लिए पूरा हुआ। आमीन। आज यह निविश्ता तुम्हारे लिए पूरा हुआ। 17वीं आयत के अंदर यशायाह नबी का सहीफा खुदा यीशु मसीह ने जो पढ़ा, और ये 61 बाब है, 61 कार्ड जिसे पंजाबी में कहते हैं। पहली या दूसरी आयत के अंदर ये लिखा है, यहाँ से भी पढ़ते हैं फिर आगे हम पढ़ेंगे। यशायाह 61 बाब पहली दूसरी आयत। खुदावंद की रूह मुझ पर है क्योंकि उसने मुझे मसा किया ताकि हलीमों को खुशखबरी सुनाओ। उसने मुझे भेजा है कि शिकस्ता दिलों को तसल्ली दो, कैदियों के लिए रहाई और असीरों के लिए आज़ादी का ऐलान करो, ताकि खुदावंद के साले मकबूल का और अपने खुदा के इंतकाम के रोज़ का इश्तहार दो। खुदा यीशु मसीह ने ये सहीफा पढ़ा अपनी खिदमत के अंदर, और ये यशायाह नबी का जो सहीफा पढ़ा, यशायाह नबी की खिदमत यीशु मसीह से 740 कबल अज़ मसीह थी। यशायाह रूह कुद्दुस की हदायत से ये बयान कर रहा कि खुदा का रूह मुझ पर है, लेकिन ये दर हकीकत खुदावंद यीशु मसीह के लिए पेशन गोई थी। जो खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी खिदमत में खुद ये सहीफा लिया, पढ़ा और कहा कि आज ये नविश्ता तुम्हारे लिए पूरा हुआ। ये यशायाह के लिए नहीं था, यशायाह रूह से बोला। सो खुदावंद यीशु मसीह ने वाज़िया किया कि क्यों मैं इस दुनिया में आया हूँ, खुदा का रूह मुझ पर है, इसलिए उसने मुझे भेजा है गरीबों को खुशखबरी देने के लिए मसा किया। आज पूरी दुनिया के लिए, आपके लिए खुशखबरी का दिन है। आमीन। और यह खुशखबरी तब तक जारी रहेगी जब तक खुदा यीशु मसीह की आमद और कलीसिया का रैप्चर हो नहीं जाता। पूरी दुनिया के लिए और आपके लिए खुशखबरी क्या है? नंबर 1, उसने मुझे भेजा कि कैदियों को रहाई दे। किनको दूं? कैदियों को, जकड़े हुओं को। खुदा यीशु मसीह ने दुनिया को कैद नहीं बनाया, दुनिया को आकर उसने गुलाम नहीं बनाया, बल्कि गुलामों को आजाद किया है। आमीन।
آج بھی وہ غلاموں کو آزاد کرتا ہے، چاہے ابلیس کے ہاتھ میں ہو، چاہے غربت کے ہاتھ میں ہو، چاہے اور کوئی ناکامی اور پریشانی ہو، آج بھی خدا قدرت رکھتا ہے کہ آپ کو رہائی دے، آمین، بندنوں سے رہائی دے۔ اور یہ تب ہوگا جب آپ اس بات کا یقین کریں کہ خداوند یسوع مسیح نجات دہندہ ہے، وہ منجی ہے، وہ میرے لیے اس دنیا میں آیا، اس نے اپنی جان صلیب پر قربان کی، مر گیا اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا، اور اس کے مرنے اور جی اٹھنے پر جب کوئی یقین رکھتا ہے، ہر طرح کے بندھن اس کی زندگی سے ٹوٹ جاتے ہیں۔ آج آپ کے سامنے اس بات کو میں رپیٹ کر رہا ہوں، اس کلام کو جو آج میں نے پڑھا ہے، کیونکہ خدا عبرانیوں کے خط میں لکھا ہے خدا یسوع مسیح کل اور آج بلکہ اب تک کیا ہے، یکساں ہے، آج بھی وہ رہائی قیدیوں کو دیتا ہے، آج بھی وہ لوگوں کو آزاد کرتا ہے۔ دوسرا اس لیے مسا کیا ہے، اندھوں کو بینائی پانے کی خبر سناؤ، اندھوں کو بینائی پانے کی، آئے اندھو، فزیکلی جسمانی اندھو، میں ہی تمہیں شفا دے سکتا ہوں، آئے روحانی اندھو، میں ہی تمہارے دل کی آنکھیں کھول سکتا ہوں، میں ہی نور ہوں، جب تم پر چمکوں گا تو تمہیں روشنی مل جائے گی، آمین۔ دنیا کے اندر یسوع مسیح آیا، نور، یوحنا 8:12 کے اندر لکھا ہے، میں دنیا کا نور ہوں۔ اس دنیا کے اندر تاریکی صرف یسوع نام میں جا سکتی ہے۔ قوموں جو تاریکی کے اندر ہے، اگر آپ کی زندگی تاریکی کے اندر ہے، آپ کا فیوچر آپ کو سمجھ نہیں آ رہی، آپ ہمت ہار بیٹھے ہیں، آپ بے امید ہو چکے ہیں کہ میرے لیے کل کا دن شاید کامیابی کا دن نہ ہو، میرے لیے شاید خوشی نہیں، شاید میں ذاتی حاصل نہیں کر سکتا، شاید میرے بچے ایسے ہی دنیا کے اندر ختم ہو جائے، میرا گھرانہ ایسے ہی پس رہے۔ گڈ نیوز یہ ہے، یسوع مسیح غریبوں کو، میروں کو، کالوں کو، گوروں کو خوشخبری دیتا ہے کہ میں ہی تمہیں آزاد کر سکتا ہوں، آمین، میں ہی تمہیں بینائی دے سکتا ہوں۔ آپ کی جسمانی اگر آنکھیں نہیں کام کر رہی، خداوند آپ کو بینائی دے سکتا ہے، آپ کو خدا روحانی بینائی دے سکتا ہے کہ آپ کا ویژن کلیئر ہو۔ آج بہت سارے لوگوں کا ویژن کلیئر نہیں، شاید وہ مسیح کہلاتے ہیں لیکن روحانی طور پر وہ تاریکی میں ہے۔ خدا انہیں روشنی دے سکتا ہے کہ وہ تاریکی سے نکل کر روشنی کی طرف آئے، آمین۔ تیسرا، خدا یسوع مسیح اس لیے دنیا میں آئے کہ کچھ لوگوں کو آزاد کرے۔ کن کو آزاد کرے؟ دنیا کے اندر آپ کو کوئی نہیں آزاد کر سکتا، دنیا میں کسی کچلی قوم گھرانے کو کوئی کھڑا نہیں کر سکتا، فقط یسوع نام ہے جو زندگی دے سکتا ہے، جو آپ کی امید کو دوبارہ زندہ کر سکتا ہے، آمین۔ اس لیے گڈ نیوز، خوشخبری یہ ہے، خداوند یسوع مسیح اس دنیا میں آئے کہ کچلے ہووں کو آزاد کرے۔ کن کو؟ کچلے ہووں کو، جن کو بالکل ختم کر دیا گیا، جن کے لیے کوئی امید نہیں، کوئی سہارا نہیں، خداوند انہیں آزاد کھڑا کر سکتا ہے، انہیں زندگی دے سکتا ہے، آمین۔ چوتھا 19ویں آیت، خداوند کے سال مقبول کی منادی کرو۔ اب خداوند کا سال آ چکا تھا، اب وہ دور آ چکا تھا جو صدیوں سے وعدہ تھا خداوند کا کہ ایک ایسا آئے گا جو دنیا کے گناہ اٹھا لے گا، آمین، جو دنیا کو نجات دے گا، جو دنیا کو زندگی دے گا، اور اس کا نام یسوع ہے۔ آپ کی زندگی کے اندر یہ سب کچھ ہو سکتا ہے جو ہم نے یہاں پڑھا۔ اگر آپ کسی طرح کی قید کے اندر ہے، کسی طرح کی الجھن کے اندر ہے، خداوند یسوع مسیح آپ کو آزاد کر سکتے ہیں۔ اس کے نام سے آپ کی زندگی کے اندر بڑے بڑے کام ہو سکتے ہیں۔ متی 11:28 29 30 کے اندر لکھا ہے، آئے تھکے ماندے ہو بوجھ کے دبے، سب میرے پاس آؤ، کیونکہ میں آیا ہوں تمہیں آزاد کرنے کے لیے۔
आए कुचले वो मेरे पास आओ। किसके पास आओ? कोई नहीं आपको कहेगा मेरे पास आओ। आपकी नाकामी को, आपकी परेशानी को देख के आपको लोग कहेंगे दूर चले जाओ, आपके लिए दरवाजे बंद कर लेंगे, आपको मिलना जुलना बंद कर देंगे। फक्त ये हस्ती है जो कहता है बोझ के दबे हुए, मुसीबतों के दबे हुए, टेंशनों के दबे हुए हो, बीमारियों के दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ। किसके पास आओ? मैं तुम्हें क्या दूंगा? राम दुनिया में कहीं नहीं, सुकून दुनिया में कहीं नहीं। आपको सख्त मेहनत करने के बाद राम नहीं मिलता, आपको बहुत ज्यादा काम करने से राम नहीं मिलता, आपका कोई बोझ हल्का नहीं कर सकता। फक्त यस्सु नाम है जो आपका बोझ अपने ऊपर ले लेगा। आमीन। आए ये हवाला पढ़े फिर आगे चलते हैं। मत्ती 11 तारीफ हो, हालेलुया। 28वें आयत, आए मेहनत उठाने वालों और बोझ से दबे हुए लोग, सब मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। मेरा जुआ अपने ऊपर उठा लो और मुझसे सीखो, क्योंकि मैं हलीम हूँ और दिल का फिरोतन हूँ, तो तुम्हारी जानें आराम पाएंगी। क्योंकि मेरा जुआ मुलायम और मेरा बोझ हल्का। इसका मतलब है यीशु मसीह की बातें, उसकी तालीम हल्की है, यीशु मसीह की बातें, उसके हुक्म हल्के हैं। इसलिए मेरे पास आओ, मैंने तुम्हारे गम ले लिए हैं। आमीन। मैंने तुम्हारी कीमत अदा कर दी है। मेरे पास आओ, मैं तुम्हें शिफा दे सकता हूँ, मैं तुम्हारी जिंदगी को बदल सकता हूँ। मैं इसलिए आया हूँ, अगरचे तुम कुचले हुए से मुराद कि बिल्कुल तुम पस्त हो चुके हो, बिल्कुल कोई उम्मीद नहीं है, समझते हैं कि आप जीरो पे जा चुके हैं, आपके लिए उम्मीद है। खुशखबरी ये है, आपके लिए उम्मीद है। आमीन। आपकी खुदा हर तरह की मुश्किल दूर कर सकता है, फक्त उसके पास आने की ज़रूरत है। अगर आप उससे दूर जाएंगे, उसके साथ ताल्लुक़ नहीं रखेंगे, तो फिर कोई नहीं दूसरा जो आपका बोझ उठाए, कोई नहीं जो आपका बोझ हल्का करे, कोई नहीं जो आपको सुकून दे। इसलिए आज रात आपके लिए खुशखबरी है। खुदा यीशु मसीह आज भी कह रहा है, बोझ के दबे वो मेरे पास आओ, उलझनों के मारे वो मेरे पास आओ, टेंशनों के मारे वो मेरे पास आओ, मैं तुम्हें सुकून दूंगा। आमीन। मैं तुम्हें चंगाई दूंगा। बीमारी तुम्हारी अगरचे लाज है, लेकिन मैं उसे अच्छा कर सकता हूँ। आमीन। मत्ती 8वें बाब के अंदर एक कोढ़ी आता है, पहली दूसरी आयत के अंदर जिक्र है। कोढ़ी ने पहले उसे सजदा किया, बाइबल में लिखा है। खुदा यीशु मसीह को उसने सजदा किया और कहा, आए खुदावंद, अगर तू चाहे तो तू मुझे पाक साफ कर सकता है, अगर तू चाहे। आमीन। खुदावंद ने कहा, मैं चाहता हूँ कि तू पाक साफ हो जाए। कलाम में लिखा है, फौरन उसी वक्त उसका कोढ़ जाता रहा और वो पाक हो गया। आमीन। ये कोढ़ लालाज बीमारी थी, डॉक्टरों के पास इसका इलाज नहीं था, हकीमों के पास इलाज नहीं था। खुदा यीशु मसीह पर मान लाने से फौरन उसका कोढ़ जाता रहा। और मरकस 9:23 के अंदर लिखा है, जो इत्मीनान रखता है, जो ईमान रखता है, जो भरोसा रखता है, जो उसकी बातों पर यकीन रखता है, उसके लिए सब कुछ हो सकता है। आमीन। सब कुछ हो सकता है। आपके हालात तब्दील हो सकते हैं। आप ये ना सोचें कि शायद हम वो लोग नहीं जिनके लिए कोई खुशहाली नहीं, शायद हम वो लोग नहीं जिनके लिए कोई अच्छे दिन नहीं। अगर आप इत्मीनान रखेंगे, यकीन रखेंगे, आपके लिए भी अच्छे दिन आ सकते हैं। आमीन। आपकी जिंदगी के अंदर भी हर तरह की ब्लेसिंग, बरकत आ सकती है, आप भी शिफा पा सकते हैं, क्योंकि खुदावंद ने फरमाया, मैं इसीलिए आया हूँ, खुदा का रूह मुझ पर है कि मैं कैदियों को रहाई दूँ। आमीन। कैदियों को रहाई दूँ, इब्लीस से जकड़े लोगों को, गुर्बत के अंदर कैद लोगों को, टेंशनों से कैद लोगों को मैं उनको आज़ादी दे सकता हूँ। क्यों? कि खुदा का रूह मुझ पर है। आज भी आपके लिए गुड न्यूज़ है, खुदा आपके लिए हर तरह का अच्छा काम कर सकता है। और यहाँ तक वो दावत देता है, मेरे पास आ जाओ। किसके पास आ जाओ?
میرے پاس آ جاؤ. یہ نہیں کہتا میرے پاس چلے جاؤ. وہی کہے گا میرے پاس سے چلے جاؤ جس کے پاس اس کی مشکل کا کوئی حل نہ ہو, جس کے پاس کسی کو دینے کے لیے اس کے پاس کچھ نہ ہو. خدا یسوع مسیح کے پاس سب کچھ تھا. اس کے پاس شفا تھی, زندگی تھی, اطمینان تھا, بھوکوں کے لیے روٹی تھی, اور ہر طرح کے ناکام لوگوں کے لیے کامیابی تھی. کوئی ایک سنگل چیز بھی نہیں جس کے لیے خدا کہے یہ میں نہیں کر سکتا. سب کچھ کر سکتا ہے, فقط لوگوں کو ایمان لانے کی ضرورت ہے. اگر آج آپ ایمان رکھتے ہیں تو آپ کے لیے سب کچھ ہو سکتا ہے. آمین. عبرانیوں 11:6 کے اندر لکھا ہے کیونکہ بغیر ایمان کے اس کو پسند آنا ناممکن ہے. خدا کے پاس آنے والوں کو ایمان لانا چاہیے کہ وہ موجود ہے اور اپنے طالبوں کو بدلہ یعنی اجر دیتا ہے. آج رات آپ اگر مختلف علاقوں سے آئے ہیں, مختلف ایریا سے آئے ہیں, تو آپ کا ایمان یہ ہونا چاہیے کہ وہ یہاں موجود ہے. پھر آپ کو شفا, زندگی اور آپ کے مسئلوں کا حل یہاں موجود ہے. آمین. آپ کو ہر طرح کی ٹینشن سے رہائی مل سکتی ہے, آپ کو ہر طرح کی برکت مل سکتی ہے. اگر آپ کا یہ مان نہیں کہ شاید ہمیں دعوت دی گئی ہے یہاں, بھائی فیاض نے بتایا تاکہ یہاں آنا ہے, یہاں پاس مبارک اور ان کی ٹیم آصف راؤنڈ سے آ رہی ہے. خدا یہاں موجود ہے, ہم اس لیے آئے ہیں. آمین. یہاں خدا موجود ہے. خدا یسوع مسیح نے اسی لیے کہا جہاں 2 یا 3 میرے نام پر اکٹھے ہوں گے میں وہاں. جب وہ موجود ہے تو پھر کوئی چیز نکار نہیں کر سکتی, کوئی چیز نہیں ایسی جو کہے میں نہیں یہاں سے ریموو ہو سکتی. آپ کی زندگی کے لیے ہر چیز ممکن ہے, ہر چیز آپ ریسیو کر سکتے ہیں. خدا یسوع مسیح اسی لیے آیا کہ کچھ لوگوں کو, نامدوں کو ساتھ کرے, برکت دے, بینائی دے لوگوں کو جو اندھے ہیں, جو بیمار ہیں, ہر طرح کی الجھنوں سے زندگی اور نجات دے. نجات یسوع نام میں ہے. آمین. نجات یسوع کے نام میں. خدا یوحنا 3:16 میں لکھا ہے کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت کی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. اگر آپ ایمان لائیں تو آپ کے لیے زندگی ہے, آپ کے لیے ہر طرح کی برکت موجود ہے, اور آپ اپنی زندگی میں بڑے بڑے کام دیکھ سکتے ہیں. آمین. کلام میں لکھا ہے ایمان لانے والوں کے درمیان مجھ سے ہوں گے. اگر آپ آج شام ایمان رکھتے ہیں یا ایمان کے ساتھ آئے ہیں تو میں آپ کو ایمان سے یہ کہتا ہوں آج آپ ہر طرح کی برکت نصیب کر کے جائیں گے, آپ کو ہر طرح کی برکت ملے گی. آمین. اس لیے خدا کا وعدہ ہے, خدا اسی لیے زمین پر آئے, اسی لیے خدا نے اپنے بیٹے کو اس دنیا میں بھیجا کہ جا کر پچھلے کو ذات کر, قیدیوں کو ذات کر, بیماروں کو چنگائی شفا دے. اسی لیے خدا یسوع مسیح دنیا کے اندر آئے, اس نے ہر طرح کی بیماری سے لوگوں کو شفا دی, ہر طرح کی نا امیدی سے لوگوں کو امید ان کے لیے پیدا کی, زندگی دی اور انہیں نجات دی, اور کہا بس توبہ کرو کیونکہ خدا کی بادشاہی نزدیک آ گئی, تمہارے نزدیک ہے. آج بھی خدا کی بادشاہی موجود ہے کیونکہ اس کا کلام ہم سن رہے ہیں, اس کے کلام کی منادی ہم سن رہے ہیں. اس لیے زندگی نجات مل سکتی ہے, رہائی بندنوں سے مل سکتی ہے آپ کو اگر یقین کرے اور ایمان لے کے آئے خدا ان پر. اس لیے آگے بڑھنا ہے. آج آپ کے لیے گڈ نیوز ہے, جب میں آپ کے لیے دعا کروں تو آپ اگر یقین رکھتے ہیں تو آپ کو شفا مل سکتی ہے. متی کی انجیل کے اندر لکھا ہے خدا یسوع مسیح کے پاس 2 اندھے آئے, کہنے لگے خداوند ابن داؤد ہم پر رحم کر. چلا رہے تھے, خداوند یسوع مسیح رکا, اس نے ان کو کہا یار کیا تمہارا یقین ہے, تمہارا اعتقاد ہے کہ میں تمہیں آنکھیں دے سکتا ہوں, تمہارا یقین ہے؟ انہوں نے کہا ہاں خداوند ہم یقین رکھتے ہیں کہ تو ہمیں آنکھیں دے سکتا ہے, ہماری آنکھوں کی بینائی بحال ہو سکتی ہے. خداوند یسوع مسیح نے کہا جاؤ تمہارے اعتقاد کے موافق ہو. آمین. جیسا تمہارا ایمان ہے تمہارے ساتھ ویسے ہی ہوگا. لیکن ان کا دل سے ایمان تھا, ان کا دل سے ایمان تھا. کلام میں لکھا ہے فوراً
उनकी आंखें खुल गई और उनको नजर आने लगा। आमीन, नजर आने लगा। और यह बहुत बड़ा उन्होंने मोजज़ा लिया। और ईमान से जो लोग छूते थे, बाइबल के अंदर बहुत सारी मिसालें हैं। 12 बरस की बीमार एक औरत है, 12 बरस की, अपना सब कुछ खर्च कर चुकी थी, सब कुछ पैसा स्पेंड लुटा चुकी थी हकीमों को। लेकिन जब उन्हें यीशु का पता चला तो पीछे से आई और उसकी पोशाक का पलड़ा छुआ और लिखा फौरन वो शिफा पा गई। क्या हुआ फौरन? और खुदा यीशु मसीह ने वो खौफ करने लगी। उसने कहा बेटी मत डर, जा तेरे ईमान ने तुझे, अगर ईमान आपका है, आपकी जिंदगी आज जिस मकसद के लिए आप आए हैं, आपकी जिंदगी के अंदर मोजज़ा होगा। आमीन। आपकी जिंदगी को खुदा तब्दील कर सकता है। आपकी जिंदगी के गुनाह खत्म हो सकते हैं। कोई शख्स आपके गुनाह माफ नहीं कर सकता, कोई शख्स आपके गुनाह नहीं धो सकता, फक्त यीशु के लहू से धो सकते हैं। दुनिया के अंदर जो सबसे मुश्किल काम है, सबसे बड़ा मोजज़ा वो निजात है। कौन सा है मोजज़ा? निजात है कि आपको कोई शख्स अबदी जिंदगी की चाबी कुंजी दे दे कि आप खुदा की बादशाही में जन्नत में चले जाएं। वो यीशु नाम में मुमकिन है। आमीन। उसने कहा यूहन्ना 16 और 14 और 6 आयत के अंदर उसने कहा राह, हक और जिंदगी मैं हूँ। आमीन। इसलिए मैं तुम्हें इज़ाद कर सकता हूँ, इसलिए मैं तुम्हें बिनाई दे सकता हूँ। राह, हक और जिंदगी मैं हूँ। मैं तुम्हें चंगाई दे सकता हूँ। आओ मेरे पास आओ, मेरे पे यकीन करो। आमीन। मेरी बातों को मानो। बोझ के दबे हुए लोग, थके हुए लोग, थकन अगर हो चुकी है, टेंशनों की मारी जिंदगी, ज़हन में ये कह चुके हैं कि हम हार चुके हैं। गुड न्यूज़, खुशखबरी ये है, खुदावंद कहता है मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दे सकता हूँ। मैं तुम्हें, मुझे बताएं कोई सिंगल आदमी यहाँ कि कोई आपको और कोई आराम दे सकता है? जी हाँ जी, इधर निज़ामिया भी बैठी है, खादम बैठी, कोई? हाँ, खादम ईमान से दुआ कर सकते हैं, लेकिन 100% राम नहीं दे सकते। 100% राम वो फक्त आपको राम दे सकता है। बहुत दफ़ा लोग आते हैं, कुछ ऐसे भी लोग आते हैं प्रेयर के लिए, बस सब दुआ करें, हमें रात को नींद नहीं आती। नींद राम बड़ी बात है। अगर बंदा सो ना सके, अगर 20-25 घंटे आप सो ना सके, 2 दिन 1 हफ्ता ना सो सके, तो आप की कैफियत बड़ी बुरी हो जाएगी। नींद राम बड़ी बरकत है। बहुत दफ़ा मुझे लोग कहते हैं बस राम नहीं, नींद नहीं आती। फिर जब दुआ करता हूँ यीशु के नाम में मोजज़ा होता है। फिर कहते हैं बस अब आज रात हम बड़े सुकून से सोए हैं। आज रात राम यीशु मसीह में है। अगर टेंशनें हैं, परेशानियाँ हैं, सोचते रहते हैं क्या बनेगा, मतलब यीशु मसीह आज भी आपको कह रहा है मेरे पास आओ, मेरे पास राम है, मेरे पास तुम्हारी टेंशनों का हल है। आए, आज मैं सबसे पहले आपको ये दावा देता हूँ कि कौन शिफा बाद में दुआ करेंगे, गौर से सुने, बाद में हम प्रेयर करेंगे आपके लिए। सबसे पहले यीशु के पास कौन आना चाहता है? यीशु मसीह का मेरे पास आओ, थके बांधे बोझ के दबे हो, और मैं उन लोगों को सबसे पहले कॉल दूंगा जिन्होंने अभी तक अपनी ज़िंदगी में खुदा यीशु मसीह को शख्सी निजात देता नहीं कबूल किया, तौबा नहीं की, बपतिस्मा नहीं लिया, खुदा के साथ कमिटेड नहीं। खुदा उन्हें आज कहता है कि मेरे पास आ जाओ। बाद में हम उन लोगों के लिए भी प्रेयर करेंगे जो लोग किसी तरह से भी बीमारी में हैं। आंखें बंद करें, सब आंखें बंद करें और अपने पाँव पर खड़े हो जाएं। और मैं उन लोगों को दावा देता हूँ जिन्हें खुदावंद यीशु मसीह आज कहता है मेरे पास आओ, मेरी हजूरी में आओ। ये कोई बहनों में है, भाइयों में, बुजुर्गों में है, जल्दी मैं आपके लिए दुआ करूँगा। आज अपनी ज़िंदगी खुदा को दे, कहे खुदावंद मैं अपनी ज़िंदगी तुझे देना चाहता हूँ। आज आपके लिए मौका है
کہ آپ گناہوں کا بوجھ جس کے تلے انسان دبا ہوا ہے، جو بنی نوع انسان کا سب سے بڑا مسئلہ ہے، اگر ان سے آزادی لینا چاہتا ہے تو پھر آپ کو یسوع کے پاس آنا، خدا کی حضوری میں آنا ہے۔ آج فیصلہ کریں، خدا ان کو کہیں میں اپنی زندگی تجھے دینا چاہتا ہوں۔ جب آپ اس کے پاس آئیں گے تو آپ کو آرام ملے گا، آپ کو سکون ملے گا، آپ کی زندگی کے اندر شفا آئے گی، آپ کی زندگی کے اندر برکتیں آئیں گی، ناکامیاں جاتی رہیں گی، بندھن ٹوٹیں گے، چوہے ٹوٹیں گے، آزادی ہوگی۔ ہاللیلویہ، تعریف ہو، تعریف ہو، تعریف ہو، ہاللیلویہ، تعریف ہو۔ تھینک یو فادر، تیرا شکر۔ آپ میرے پیچھے ایک دعا کریں۔ آسمانی باپ، یسوع کے نام میں ہم تیری حضوری میں ہیں، ہمیں معاف کر، ہم گناہ گار ہیں۔ اپنے بیٹے یسوع کے لہو سے ہمیں دھو دے، کیونکہ تیرے کلام میں لکھا ہے یسوع کا لہو ہمیں تمام گناہوں سے پاک کرتا ہے۔ تیرے بیٹے کے مرنے اور شدید رکھتی اور رکھتا ہو، کیونکہ تیرے کلام میں لکھا ہے جو کوئی بیٹے پر ایمان لائے گا وہ ہلاک نہ ہوگا بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے گا۔